अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और एक और इम्पॉर्टेंट और अहम खबर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। खबर ये है कि यूएई के वजीर आज़म और दुबई के रूलर यानी हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद ने एक इंतहाई अहम ऐलान किया है और ये ऐलान उस मौके पर किया है जबकि यूएई में उसकी यूनियन या यूएई के क़याम की गोल्डन जुबली यानी 50 साला तकरीबात का आगाज हो चुका है। 7 दिन की ये तकरीबात हैं, जश्न कह सकते हैं आप, लेकिन ये जश्न उस तरह नहीं मनाया जाएगा सड़कों पर या किसी पार्क में या किसी स्टेडियम में जिस तरह हम लोग पाकिस्तान में जश्न मनाते हैं। और उसकी वजह आपको मालूम है कि कोविड-19 की वजह से ज़्यादातर ये वीडियो कॉन्फ्रेंसेस होगी या वर्चुअली इस एक हफ्ते को मनाया जाएगा। और ये गोल्डन जुबली जिस तरह मैंने कहा है कि यूएई के क़याम यानी 1971 में इसका क़याम अमल में आया जब 7 रियासतों ने मुत्तहिदा अरब अमारात नामी एक मुल्क कायम किया। अब ऐलान के बारे में आप मुंतज़िर होंगे वो क्या है। तो शेख मोहम्मद ने कहा है कि 2021 दुबई की यूएई की तारीख का एक तारीख साज साल साबित होगा। इस हवाले से उन्होंने कहा कि 2021 विल बी द ब्रेक थ्रू ईयर ऑफ द यूएई एज इट मार्क्स 50th year of the country's union and the beginning of the next 50 years। इस दौरान एक वीडियो भी चलाई गई या दिखाई गई जिसमें गुज़श्ता 50 साल में किस तरह यूएई ने तरक्की की। उस वीडियो में लैप्स करके यानी तेज़ी से उस वीडियो में वो सब कुछ दिखाया गया कि जो कुछ यूएई के बानी यानी शेख जायद बिन सुल्तान अल नाहयान ने जो ख्वाब देखा था आज वो ख्वाब पूरा हो रहा है। और इस अज़्म का इयादा किया आज शेख मोहम्मद ने कि 2021 कोविड-19 के बावजूद 2021 यूएई की तारीख का इंतहाई अहम और कामयाब तरीन साल होगा। अल्लाह करे ऐसा ही हो। साथ ही साथ एक और अहम ऐलान है वो ये है, उन्होंने कहा है कि हिज हाइनेस शेख मोहम्मद बिन जायद जो कि क्राउन प्रिंस हैं अबू धाबी के और जो कि डिप्टी सुप्रीम कमांडर हैं यूएई की आर्म फोर्सेस के और जिनको मैं कहता हूं कि डिफेक्टो यूएई के हुक्मरान हैं यानी अपने शेख खलीफा की जगह वो यूएई के इस वक्त हुक्मरान तस्वुर किए जाते हैं। वो 23 और 24 फरवरी को यूएई की काबीना के बड़े ही अहम और अहमियत के हामिल इजलास से खिताब करेंगे, इसमें शिरकत करेंगे और तवक्को ये की जा रही है कि आइंदा 50 साल की पॉलिसीज इस इजलास में वज़ा की जाएंगी जिसका ऐलान किया जाएगा। और ये पॉलिसीज इन्वेस्टमेंट के हवाले से होंगी, वीज़े के हवाले से होंगी, सिटीजनशिप के हवाले से होंगी, तरक्की के हवाले से होंगी, अवाम की फलाह व बहबूद के हवाले से होंगी। लेकिन एक बहुत बड़ा लेकिन है कि क्या इसमें वहां पर रहने वाले जो गैर मुल्की जिन्हें कहा जाता है यानी एक्सपैट्स उनके लिए किसी इंसेंटिव, किसी पैकेज, किसी सहूलत का ऐलान किया जाएगा या नहीं। बहुत से लोग इस बात के भी मुंतज़िर हैं कि आपको याद होगा कि गुज़श्ता साल बल्कि 2019 के दिसंबर में यूएई की हुकूमत ने ऐलान किया था कि वो जल्द ही 5 साल के टूरिस्ट या विजिट वीज़े का इजरा करेंगे। यानी ये मल्टीपल वीज़ा होगा 5 साल का। कोई भी शख्स मुकर्ररा फीस अदा करके 5 साल का वीज़ा हासिल कर सकेगा और उसके बाद उसको दोबारा हर मरतबा जाने के लिए वीज़े की ज़रूरत नहीं होगी। जिस तरह अभी जो कि आपके इल्म में है कि एक 30 दिन का वीज़ा है और एक 90 दिन का, मैं विजिट वीज़े की बात कर रहा हूँ। अब ये देखना है कि वो जो गैर मुल्की हैं उनके लिए किन सहूलियात, किन मराहत का ऐलान करते हैं। अलबत्ता एक बात तय है
کہ یہ جو 2 دن کا جو اجلاس ہوگا 23 اور 24 فروری کو، جس سے MBZ یعنی محمد بن زائد خطاب کریں گے اور اس میں اہم فیصلے کیے جائیں گے کابینہ کے اس اجلاس میں، اور اس کو بہت زیادہ اہمیت اس لیے دی جا رہی ہے کہ یہ جو گولڈن جوبلی ہے، یعنی 50 سالہ جو تقریبات ہیں، ان تقریبات کو منانے کے بعد یا تقریبات کو منانے کا جو ہفتہ ہے اس کے دوران یہ پہلا ایسا اجلاس ہوگا جس میں MBZ یا محمد بن زائد شرکت کریں گے۔ اور میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اس اجلاس میں بہت سے اہم فیصلے کیے جائیں گے جن کا بڑا گہرا تعلق ہوگا UAE کی آئندہ 50 سالہ پالیسیز کے حوالے سے، کہ ان کی آئندہ 50 سال کی پالیسیز کیا ہوں گی۔ گزشتہ 50 سال کی جو اچیومنٹس ہیں وہ تو ہم سب کو معلوم ہیں، لیکن آئندہ 50 سال میں UAE کے شہریوں کے لیے یعنی اماراتیوں کے لیے، غیر ملکیوں کے لیے وہ کن سہولتوں کا اعلان کرتے ہیں۔ کچھ ایسی سہولیات ہیں، ایسی مراحت ہیں جن کا پہلے ہی اعلان کیا جا چکا ہے، جیسا کہ پہلی مرتبہ UAE کی تاریخ میں غیر ملکیوں کو شہریت دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ پہلی مرتبہ UAE میں بغیر کسی اماراتی پارٹنر کے 100% آپ اونرشپ کے ساتھ کوئی بھی کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ پہلی مرتبہ پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کرنے والوں کو 10 سالہ 5 سالہ ویزے کی آفر کی گئی ہے۔ UAE کی تاریخ میں پہلی مرتبہ 5 سال اور 10 سال کے گولڈن ویزوں کا اعلان کیا گیا ہے۔ UAE کی تاریخ میں پہلی مرتبہ مختلف ریاستوں نے فری لانس ویزے کا اعلان کیا ہے۔ اس طرح کے اعلان بھی کیے گئے ہیں، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ UAE کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پاکستانیوں پر ورک ویزے بند کیے گئے ہیں، وزٹ ویزے بند کیے گئے ہیں۔ وزٹ ویزے تو آپ کے علم میں ہے کہ جاری ہونا شروع ہو چکے ہیں، ان کے بارے میں بھی کافی ابہام ہے کہ اس میں شاید کوئی عمر کی پابندی یا قید ہے۔ اس کے بارے میں یہ بھی ابہام ہے کہ شاید ان میرڈ یا غیر شادی شدہ مرد حضرات کو ویزے جاری نہیں کیے جا رہے، لیکن وزٹ ویزوں پر جو بین تھا وہ ہم سمجھتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بین مکمل طور پر تو نہیں لیکن جزوی طور پر وہ بین تو اٹھ چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ امپلائمنٹ اور ورک ویزوں پر جو بین ہے، کیا ہو سکتا ہے، ممکن ہے کہ کل اور پرسوں کے اجلاس میں اس بین پر سے بھی پابندی ہٹا لی جائے تاکہ ایکسپو 2020 جو کہ اسی سال پہلی اکتوبر سے 1 اکتوبر یعنی 1 اکتوبر سے وہ منعقد ہوگی، اس کے لیے کافی زیادہ لوگوں کی ضرورت ہوگی، امیدواروں کی ملازمت کے لیے۔ تو امید کرنی چاہیے اچھائی کی، اچھی چیز کی، اور میں تو امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ جب یہ کابینہ کا اجلاس ختم ہوگا تو UAE کے حکمرانوں کی جانب سے نہ صرف اپنے ملک کے شہریوں کے لیے بلکہ غیر ملکیوں کے لیے بھی کوئی نہ کوئی خوشخبری سامنے ضرور آئے گی۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔